जमात इस्लामी का हमेशा से एक भरपूर स्टांस रहा है कि मुल्क में इस्लामी कवानीन का नफाज होना चाहिए। जो शरीयत के मुनाफिक कवानीन हैं उनके ख़ात्मे की जमात इस्लामी ने हमेशा बात की। लेकिन सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि ये एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लाम के नाम पे बनने वाला मुल्क, यहाँ पे शरीयत के मुनाफिक कवानीन हैं क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की जितनी भी तकारीर है जी, उसमें ये फ़क़रा ज़रूर आपको मिलेगा कि पाकिस्तान एक जोग्राफिया का नाम नहीं है, ये एक जी, नज़रिया है। और नज़रिए का मतलब भी इस मुल्क में अल्लाह का दीन है, कोई जी, और नज़रिया नहीं है। नज़रियात तो बहुत सारे हैं, लेकिन करोड़ों लोगों ने जो जद्दोजहद की वो इसी एक नुक्ते पर कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला बिल्कुल, इलाहा इल्लल्लाह। जमात इस्लामी जब ये मुतालिबा करती है कि इस मुल्क में वो निज़ाम नाफिज किया जाए जिसके लिए करोड़ लोगों ने जद्दोजहद की, लाखों लोगों ने जाम शहादत नोश की, तो उसका मतलब यही होता है कि जो पाकिस्तान का आईन है, जिस पर तमाम सियासी जमातों ने एक बार इत्तेफाक जी, किया है, उसी आईन को अगर पूरी स्पिरिट के साथ नाफिज किया जाए तो वो मकासद हासिल हो सकते हैं जो क़याम पाकिस्तान का था। ठीक, लेकिन ज़ाहिर बात है, अब तक हुक्मरान जितने भी आए हैं उन्होंने आइन की इन दफ़ात और शक़ों को तो समझा है जिसमें उनके मफादात या उनके इख्तियारात बिल्कुल, का ज़िक्र है। लेकिन जहाँ कानून और आइन की बालादस्ती है या जहाँ आवाम के हुकूक की बात है, वहाँ पर वो सर पे नज़र करते हैं। तो आज भी हम समझते हैं कि अगर मुल्क को उस ट्रैक पर डाला गया जिसके लिए बनाया गया तो हम तरक्की भी कर सकते हैं और हम हकीकी आज़ादी से मुस्तफ़ीद भी हो सकते हैं। सर्वाइवल मुल्क का उसी में है कि आप इस्लाम और ऑब्वियसली जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए क़वानीन हैं, आप उन्हीं को लेकर चलें। आपने बिल्कुल सही कहा कि कायदे आज़म ने बहुत मौक़ों पे ये बात की है, लेकिन हमारे यहाँ पहले तो कन्फ्यूजन क्रिएट की गई कि कायदे आज़म बड़े सेकुलर आदमी थे और ये तमाम चीज़ें हज़फ कर ली गई। ये बताई नहीं गई कि वो कुरान की या सुन्नत की बात किया करते थे, या वो कहते थे कि मुल्क का कानून वही होगा जो शरीयत के अंदर है। अब मुझे ये बताइए कि कंफ्यूजन आपको क्या लगता है कि उसकी कहते हैं ना बुनियाद, वो कहाँ से पड़ी? एक तो कायद आज़म पर ये इल्ज़ाम लगाना कि वो सेकुलर जी, आदमी थे, ये अपने कायद और बानी पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ा जुल्म बिल्कुल, है। और शायद क़यामत में हर इंसान को पता चलेगा कि यहाँ क्या हो रहा है उसके बाद, तो सबसे ज़्यादा गिला उनको यही होगा कि अच्छा, मेरी इस जद्दोजहद के बाद आप लोगों ने मुझ पर यह इल्ज़ाम ये भी इल्ज़ाम लगाया कि लगा। मैं एक सेकुलर आदमी जी, हूँ। इसलिए कि सेकुलरिज्म का लंबरदार तो कांग्रेस था ना, और कांग्रेस का तो मंशूर यही था, उसका तो नारा यही था कि एक सेकुलर हिंदुस्तान ही होना चाहिए। तो अगर सेकुलरिज्म ही कायद आज़म का मंज़िल था तो फिर तो पाकिस्तान बनाने ज़रूरत ही का नहीं कोई था। मकसद ही बिल्कुल, नहीं था। अब यह है कि मुल्क को ट्रैक कहाँ से किया गया। आपके इल्म में होना चाहिए कि जैसा ही हिंदुस्तान बना और पाकिस्तान बना तो 1949 में उन्होंने एक दस्तूर बनाया और नाफिज किया, जी, और हमारा दस्तूर 1956 तक नहीं बिल्कुल, बन सका। बिल्कुल, 1954 में एक मसवदा बन गया, ठीक, और 1956 में भी फिर वो नाफिज भी हुआ, वो भी चंद महीनों के लिए। इसके बाद फिर ब्यूरोक्रेसी और इस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर दस्तूर को ख़त्म किया। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का दस्तूर 1973 का हो, पाकिस्तान का दस्तूर 1956 का हो, या करारदाद मकासद हो, इन तमाम के रुख बिल्कुल वाज़ेह है, मंज़िल मुतय्यन है, मकासद वाज़ेह हैं, कोई कन्फ्यूजन नहीं है। कन्फ्यूजन अगर यहाँ पर फैलाया गया तो वो हुक्मरानों के बदआमालियों ने, ठीक, इसलिए कि मंज़िल कुछ और है और उनकी कदम किसी और तरफ है, या उनका कहना कुछ और है और करना कुछ कुछ, और तरफ है। तो इस मुनाफिकाना रविश ने और दो रंगी ने हमें मुश्किलात में मुब्तला किया है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि 1948 में जो हमारे कानून साज़ असम्बली थी, जी, उन्होंने जो हल्फ उठाया दोबारा,
اور قرارداد مقاصد بھی منظور ہوا. وہ اتنا کلیئر تھا کہ جس آیت کا اس حلف میں انتخاب کیا گیا تھا وہ بھی یہی تھا کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری نماز اور میری عبادات اور میرے مرنا اور جینا ہی اللہ رب العالمین کے لیے. تمام ممبران جو اس وقت موجود تھے انہوں نے فلور پر حلف اٹھایا. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کنفیوژن ہمارے آئین میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، یا ہمارے ڈاکومنٹس میں نہیں ہے، کنفیوژن ہے حکمرانوں کے بدعمالیوں میں اور دو رنگی اور منافقت کی وجہ سے. اب آپ نے جو پاکستان میں دستور رہے ان کا حوالہ دیا، پچھلے 51 برس سے ہم 1973 کے آئین پہ چل رہے ہیں. یہ وہ آئین ہے جس کے حوالے سے کریڈٹ لیتے ہیں تمام لوگ کہ سیاسی لیڈران ہوں، تمام اکابرین علماء کرام اس پہ سب متفق رہے. اب اسی آئین کا جو پریمبل ہے وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ہوگی. اب اگر اللہ کی حاکمیت ہے تو قانون بھی اللہ کا چلے گا، تو پھر اللہ کے قانون کے خلاف کیسے قوانین یہاں بن جاتے ہیں؟ اور میں مثال ایک چیز کی ہمیشہ دیتی ہوں اور وہ سود کا نظام ہے جو اس ملک میں چل رہا ہے ابھی بھی. دیکھیے، یہ تو قائد اعظم کا جو ویژن ہے وہ بالکل واضح ہے اور قرارداد مقاصد میں بھی ہے کہ پاکستان میں حاکمیت اللہ رب العالمین کی ہے، اور یہاں کسی جتے کا یا کسی خاندان کی بادشاہت کا تصور نہیں ہے. اسی دستور میں ہمارے اقلیتوں کے حقوق کی بھی ضمانت ہے، اس میں خواتین کے حقوق کی بھی ضمانت ہے، اس میں بچوں کے حقوق کی بھی ضمانت ہے، اس میں بنیادی انسانی حقوق کی بھی ضمانت ہے. لیکن مسئلہ پھر وہی آتا ہے کہ قیام پاکستان کے بعد، قائد اعظم کے رحلت کے بعد جس ٹولے نے پاکستان پر قبضہ کیا، ان میں اکثریت وہی لوگ تھے جن کا پاکستان کی جدوجہد میں، تحریک میں، قربانیوں میں کوئی حصہ نہیں ہے. مخالفت کرتے رہے. اب نام لے لیں گورنر جنرل غلام محمد کا، جو پہلے گورنر جنرل بنے، انہوں نے پھر دستور سازی اسمبلی کو ختم کیا، ناظم الدین کی حکومت کو بھی ختم کیا. اس کے بعد یہ جو آتا ہے سکندر مرزا، اس کا بھی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے. محمد علی بھوگرا ایک بالکل ایک بیوروکریٹ تھے. تو اس پوری جدوجہد میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کو منزل تک لے جانے کے بجائے اپنے مفادات کی بین چڑھانے کی کوشش کی. اب دیکھیں، آپ نے بالکل بجا طور بات کی کہ اگر ہم نے اللہ کی حاکمیت کو تسلیم کی ہے تو اللہ کا تو اعلان یہی ہے کہ جو سود کرتا ہے یہ میرے خلاف اعلان جنگ کرتا ہے. تو ایک طرف ہم اللہ کی حاکمیت اور بادشاہت کو تسلیم بھی کرتے ہیں زبان کی حد تک، اور ہمارا قول اور ہمارا عمل پھر یہی ہے کہ ہم سود کے بغیر چل بھی نہیں سکتے. حال یہ ہے کہ 73 کا آئین ہو، اس میں بھی سود کی مخالفت ہے. قرآن اور سنت کا فیصلہ بھی سود کے خلاف ہے. اسلامی نظریاتی کونسل کے سفارشات سود کے خلاف ہے. وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ بھی سود کے خلاف ہے. ساری دنیا میں ایک متروک نظام اس وقت جو ہے، استحصالی نظام جس کو کہا جاتا ہے، وہ بھی سودی نظام ہے.